अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो दर्स चल रहा है वो है अद-दर्सुस्सालिस, यानी तीसरा दर्स। और इस तीसरे दर्स की हमने तमारीन अल्हम्दुलिल्लाह कर ली हैं। कुछ तमारीन यहाँ पर रह गई हैं, उनको हम इंशाअल्लाह आज की इस क्लास में कर लेते हैं। उसके बाद इंशाअल्लाह हमारा जो अद-दर्सुर्राबि है यानी चौथा दर्स है वो हम इंशाअल्लाह बाज़ाब्ता नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे, जिसमें हम इंशाअल्लाह हरूफ जार्रा को पढ़ेंगे और इसी के साथ साथ जो हमारे ज़माइर हैं, ज़माइर मुनफसिला, उनको भी इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। और इसके बाद इंशाअल्लाह आपकी जो लेवल है अरबी ग्रामर के अंदर वो अप होने वाली है। बहरहाल यहाँ तक जो असबाक हमें मिले हैं ये तमाम आसान थे और मुब्तदा ख़बर के हवाले से बात हो रही थी, लेकिन कुछ तमारीन यहाँ पर रह गई हैं। और साथ ही साथ इंशाअल्लाह आज की इस क्लास में हम हरूफ क़मरिया और हरूफ शमसिया के बारे में भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। जैसा कि आप जानते हैं कि तजवीद के अंदर भी आपने हरूफ शमसिया और हरूफ क़मरिया के बारे में पढ़ा है, तो यहाँ पर इंशाअल्लाह वो बात भी क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पर जो तमरीन दी गई है इसको इंशाअल्लाह आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 18 पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा है इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमति तुनासिबुल कलिमा अल्लती फिल क़ाइमा अलिफ। यानी यहाँ पर इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमति के बाद बा दिया गया है, फिर आगे लिखा गया है तुनासिबुल कलिमता अल्लती फिल क़ाइमति अलिफ, या हमज़ा इसको कह लें। ठीक है जी। तो इस चीज़ को इंशाल्लाह आपने समझना है। हमारे पास स्क्रीनशॉट इस किताब का मौजूद है, उसको मैं इंशाल्लाह सामने रखता हूँ और फिर इस हवाले से बात होगी। ठीक है जी। तो यहाँ पर जो हमारा जो पेज नंबर है ये है 18। ठीक है जी। ये देखें, किताब को हम इंशाल्लाह साइड रख लेते हैं। तो इसको आप पहले ध्यान से देख लीजिए। ये हमने हल करना है, और ये हल कैसे आप करेंगे भाई, ध्यान रखिएगा। पहले आपने इस हेडिंग को समझना है। जब आपको हेडिंग समझ में आ गई ना इंशाअल्लाह, तो आप आसान तरीके से इसको समझ पाएंगे। तो ये हेडिंग मैं आपको समझाने वाला हूं। तो किताब पर आप नजर रखें, यहां पर लिखा है इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमति बा, मिनल क़ाइमति बा तुनासिबुल कलिमा अल्लती फिल क़ाइमा अलिफ। यानी यहां पर ये जो बा और अलिफ है ना, इसका क्या मतलब है, ये हमें क्या कह रहा है। अगर मैं इसका तर्जुमा करूं आसान अंदाज में तो आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन आपको यह भी समझना है कि भाई इख्तर का माना क्या है, कलिमतन का माना क्या है, अलकाइमा का माना क्या है, तुनासिबु यहां पर क्या है। ये चीजें इंशाल्लाह मैं आपको समझाने वाला हूं। ठीक है। तो इसका तर्जुमा है इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमति बा तुनासिबुल कलिमा अल्लती फिल क़ाइमा अलिफ। यानी फहरिस्त बा में से ऐसे लफ्ज का इंतखाब करो, ऐसा लफ्ज मुंतखब करो जो फहरिस्त अलिफ वाले लफ्ज के मुनासिब हो। ये इसका तर्जुमा है। यानी ये हमें हेडिंग कह रही है कि भाई यहां पर देखिए आपको अल्फाज दिए गए हैं, ठीक है ना। अब इन अल्फाज में से आपने जो है ऐसे लफ्ज का इंतखाब करना है जो अलिफ वाले अल्फाज हैं वो बा वाले अल्फाज के साथ मैचिंग हो, मिल रहे हो। तो यहां पर आ रहा है इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमति बा तुनासिबुल कलिमा अल्लती फिल क़ाइमा अलिफ। फहरिस्त बा में से ऐसे लफ्ज को मुंतखब करो जो फहरिस्त अलिफ वाले लफ्ज के मुनासिब हो। यानी आपने यहां पर ऐसे लफ्ज को चुनना है जो इसके क्या हो, मुनासिब हो। तो इंग्लिश में अगर इसका तर्जुमा करेंगे वो होगा सेलेक्ट अ वर्ड फ्रॉम द लिस्ट बी दैट सूट्स द वर्ड इन लिस्ट ए। अब ए और बी यहां पर मैं क्यों नाम दे रहा हूं, यहां पर हम ए इसका नाम रखते हैं, बी इसका नाम रखते हैं इंग्लिश में। तो इसका तर्जुमा होगा इख्तर कलिमतन मिनल क़ाइमा बा तुनासिबुल कलिमा अल्लती फिल क़ाइमा अलिफ। सेलेक्ट अ वर्ड फ्रॉम लिस्ट बी दैट सूट्स द वर्ड इन लिस्ट ए। यानी ऐसे लफ्ज का इंतखाब करो जो लिस्ट बा में से हो और वो किससे मिलता हो, जो किसके साथ सूट हो, लिस्ट ए वाले के साथ। क्लियर होगी बात। तो ये इसका बामहावरा तर्जुमा मैंने आपके सामने रख दिया। अब मैं इंशाल्लाह एक एक करके इस चीज को समझा देता हूं। ठीक है। किताब आपके सामने है। यहां पर सबसे पहले आता है इख्तर। ये इख्तर बना कैसे है पहले मैं इसको समझा देता हूं। चलिए भाई मैं आता हूं यहां पर हम लिखते हैं यही शुरू वाला लफ्ज जो आया है इसके अंदर किताब के अंदर, ये है इख्तर। ये ऐसे लिखा गया है। ठीक है। अब ये जो इख्तर है ये यहां पर फेल अम्र है। क्या है, ये फेल अम्र है।
जब ये फेल अमर है तो हम यहां पर इसको लिखेंगे ये ऑर्डर के माना में है, हुक्म देने के माना में है, क्योंकि फेल अमर हमारा क्या होता है, जिसमें किसी को हुक्म दिया जाता है। और फेल अमर कैसे बनाया जाता है ये तमाम पिछली क्लास में मैंने आपको बताया है। ये जो इख्तर किताब में दिया गया है ये बना कैसे है ये मैं पहले आपको समझा देता हूं। इस इख्तर का जो मादा है, इसका जो रूट वर्ड है वो है हमारे पास खा या और रा, खा या और रा, ये इसका मादा है, यानी ये इसका क्या है, ये इसका रूट वर्ड है। बात को समझना भाई, जब ये इसका रूट वर्ड है और पिछली क्लास अगर आपने देखी है, समझी है, तो मुझे बताओ ये फेल की कौन सी किस्म है। हमने कहा था कि मादे के एतबार से फेल की दो किस्में हैं और ये उनमें से कौन सी किस्म है। आपने देखा कि मादा जो इसका है वो है खा या और रा, तो इस मादे के अंदर या आ रहा है और ये आपका हर्फ इल्लत है। तो जब भी किसी मादा के अंदर हर्फ इल्लत आ जाए तो वो आपका सही फेल नहीं रहता, बल्कि वो आपका क्या बनता है, गैर सही फेल। और जब ये गैर सही फेल है तो इस फेल में तब्दीलियां होंगी, ये बात तयशुदा है। अगर ये सही फेल होता तो कोई तब्दीली नहीं होती माजी मुजारे के अंदर, लेकिन जब ये गैर सही फेल है तो आगे चल के जो माजी और मुजारे होगा उसके अंदर तब्दीली होगी। ठीक है, तो मादा आपको समझ में आ गया, मादा भी याद हो गया, और कौन सा फेल है, गैर सही फेल है। अब हमने जानना है कि ये जो यहां पर इख्तर आया है ये किस बाब से आया है, क्योंकि हमने सुलासी मुजर्रद के अबवाब पढ़े हैं, सुलासी मुजर्रद के 6 अबवाब हमने पढ़े हैं पिछली ग्रामर सीरीज में, और सुलासी मजीद फी के हमने 8 अबवाब पढ़े हैं। ठीक है जी, तो ये जो आपका मादा है ये आता है बाब इफ्तिआल से। किस बाब इफ्तिआल, बाब इफ्तिआल, ये बाब इफ्तिआल से आता है। और जब ये बाब इफ्तिआल से आता है तो इसका माजी मुजारे क्या बनेगा ये आपको मालूम है। आप जरा सोचो, तब तक मैं बताऊंगा कि ये जो यहां पर खा या रा मादा है ये कौन सा गैर सही फेल है। यहां पर आप देखेंगे ये जो आपका खा या और रा है, ये जो गैर सही फेल है, ये जो मादा है ये आपका अजवफ कहलाएगा। क्यों कहलाएगा, क्योंकि अगर गैर सही फेल में हर्फ इल्लत आइन कलमे की जगह पर आ जाए तो हम उसे अजवफ कहते हैं। तो ये जो मादा यहां पर है ना, हम इसको क्या कहेंगे, अजवफ कहेंगे। इसको नाक़िस नहीं कहा जाएगा, इसको लफीफ नहीं कहा जाएगा, बल्कि इसको अजवफ कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि हर्फ इल्लत यहां पर किस कलमे की जगह पर आ रहा है, आइन कलमे की जगह पर आ रहा है। तो ये एक रूल है हमारे पास, जब भी मादे के अंदर आइन कलमे की जगह पर क्या आ जाए, हर्फ इल्लत आ जाए, तो हर्फ इल्लत हमारे पास यहां पर या है तो आइन कलमे की जगह पर है, तो ये आपका अजवफ कहलाएगा। बात क्लियर, बहुत अच्छा। तो बाब इफ्तिआल की बात हम कर रहे थे कि ये मादा हमने किस पर डालना है, बाब इफ्तिआल पर डालना है। जब मैं इसको बाब इफ्तिआल पर डालूंगा तो इसका माजी मुजारी क्या बनेगा, इफ्ताअला यफ्ताइलु। क्या बनेगा, इफ्ताअला यफ्ताइलु, इफ्तिआलन। तो इफ्तिआलन के माना भी आप फिर इसका मज़दर देखते हैं। तो हमें नीड किसकी है, माजी और मुजारे की। तो ये माजी और मुजारे आ गया, क्या आ गया, इफ्ताअला यफ्ताइलु, माजी मुजारे आ गया। अब इसी माजी और मुजारे पे आपने खा या और रा मादा को डालना है, और डालना कहां पर है, देखें आपने देखना है यहां पर इफ्ताअला में फा आइन और लाम कलमा, फा आइन और लाम कलमा, इसकी जगह पर आपने खा या और रा को डालना है। जब आप डालेंगे तो ये क्या बनेगा, इफ्ताअला के पैटर्न पे इख्तायरा, क्या बनेगा, ऐसे ये बनेगा इख्तायरा, बन गया। खा, फा की जगह पर खा को डाल दिया, आइन की जगह पर या को डाल दिया, लाम की जगह पर रा को डाल दिया, खा या रा मादा डाल दिया। यफ्ताइलु, इसका मुजारे क्या बनेगा, इख्तायरा यख्तायिरु, यख्तायिरु, इस तरीके से बनेगा। तो हमने इफ्ताअला यफ्ताइलु बाब से जब इसको बनाया तो ये बन गया इख्तायरा यख्तायिरु इख्तियारन। इसका माना होता है चुनना, क्या, चुनना, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं टू चूज, या हम इसको सिलेक्ट भी कह सकते हैं, लेकिन चुनने के माना में ये ज्यादा बेहतर लगता है। ठीक है, तो इख्तायरा यख्तायिरु इख्तियारन का माना होता है चुनना। तो बात यहां तक क्लियर होगी भाई। इसको आप अपनी कॉपी पर साफ साफ नोट भी कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, क्योंकि इंशाल्लाह अब हम समझेंगे कि आगे ये इख्तर कैसे बना है। ठीक है,
تو یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے جب بھی اجوف میں حرف علت متحرک ہو. اب دیکھیے اس میں چینجز ہوں گی کیونکہ جب میں نے کہا کہ یہ غیر صحیح فعل ہے اور غیر صحیح فعل کے اندر یہ اجوف آپ کا ہے اور اجوف میں تبدیلی کیا ہوتی ہے یہ آپ کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے, اب میں کیا کرتا ہوں, یہ تمام چیزیں آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی, میں یہ تمام چیزیں اوپر کی مٹانے والا ہوں, صرف میں یہاں پر یہ دو چیزیں رکھوں گا. ٹھیک ہے, پہلے میں اس کو مٹا دیتا ہوں. دیکھیں میں یہاں پر ایک بار پھر سے لکھتا ہوں افتعل یفتعل, یہ ہمارے پاس باب ہے, اسی وزن پہ ہم نے کیا ڈالا تھا, خا یا اور را مادہ کو ڈالا تھا, تو یہ بن گیا تھا اختیر, سوری اختیر یختیر, ایسے بن گیا تھا بھائی. اب آپ کو معلوم ہے کہ اس کا مادہ یہ ہے اور یہ اجوف ہے, تو یاد رکھیں یہ قاعدہ ہے جب بھی اجوف میں حرف علت متحرک ہو اور اس میں آپ کا حرف علت کون سا ہے, یا ہے نا, تو یہ یہاں پر اس کے اندر دیکھیں گے ہمارے پاس یہاں پر جو حرف علت ہے نا اختیارہ میں وہ ہے یہ یا, یہ آپ کا حرف علت ہے. یختیرو یہ آپ کا حرف علت ہے کہ نہیں. اور قاعدہ ہے کہ جب بھی اجوف میں حرف علت متحرک ہو, تو بتاؤ بھائی یہ یا یہاں پر متحرک ہے, متحرک سے کیا مراد, حرکت والا, تو یہاں پر زبر ہے اس کے اوپر, تو یہ حرکت والا ہے. اختیرو یہ آپ کا زبر والا ہے, یہ آپ کا زیر والا ہے. زیر ہو یا زبر ہو یا پیش ہو تو حرکت ہی کہلاتی ہے. تو یہاں پر یا متحرک ہے, یہاں پر بھی یا متحرک ہے. تو قاعدہ کیا ہے, جب بھی اجوف میں حرف علت متحرک ہو لیکن اس کا ما قبل مفتوح ہو, کیا ہو, مفتوح ہو. مفتوح سے کیا مراد, مفتوح ہم کہتے ہیں جو زبر والا ہو, کیا ہو, زبر والا ہو. تو یہاں پر یا حرف علت متحرک ہے اور اس سے پہلے مفتوح ہے, یعنی زبر والا حرف آ گیا ہے, آ گیا نا, تو ہوگا کیا, تو حرف علت کو الف میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو حرف علت کو کیا کرتے ہیں بھائی, تبدیل کرتے ہیں. کس میں تبدیل کرتے ہیں, اس کو الف میں تبدیل کرتے ہیں. یعنی اب یہ جو یا ہے نا اس کو ہم ٹوٹل چینج کریں گے الف میں. تو جب یہاں پر اختیارہ تھا تو یہ بنے گا اختارا, کیا بن گیا, اختیارہ سے کیا بن گیا, اختارا بن گیا. اسی طریقے سے یہاں پر بھی یا حرف علت ہے اور اس سے پہلے بھی متحرک یعنی مفتوح ہے, تو اس کو الف میں تبدیل کریں گے تو یہ بنے گا اس کا مضارع یختارو, کیا بن گیا, یختارو. اختیارہ سے اختارا بن گیا, یختیرو سے یختارو بن گیا, بن گیا. اب ہمارے پاس اصل ماضی اور مضارع یہ آ گیا تبدیلی کر کے. حالانکہ اصل ہمارے پاس تھا اختیارہ یختیرو, لیکن جب یہ اجوف تھا, اور اجوف کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جب اس کے اندر حرف علت متحرک ہو اور ما قبل مفتوح ہو, تو یہاں پر حرف علت زبر والا ہے, پیچھے زبر ہے, یہاں پر حرف علت زیر والا ہے, پیچھے زبر ہے, تو قاعدہ ہوتا ہے اس حرف علت کو الف میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. یہ رول ہے, یہ عربی گرامر کا رول ہے, یہ میرا رول گھر کا نہیں ہے. تو یہ بن گیا اختیارہ سے اختارا, یختیرو سے یختارو. اصل اب ہمارے پاس ماضی اور مضارع یہ آ گیا. اب ہم نے لفظ جو دیکھا تھا کتاب کے اندر وہ تھا اختر, کیا تھا, اس کو آپ یاد رکھیے گا اختر کو, کیونکہ یہ ہمارے پاس کتاب میں گیون ہے. یہ بنا کیسے, یہ میں آپ کو وہ چیز یہاں پر ڈسکس کر رہا ہوں کہ یہ ایک لفظ, اس ایک لفظ کو بنانے میں کتنی پیچھے محنت لگی ہے. ٹھیک ہے, آپ کے سامنے آ گیا کہ بھائی یہ فعل امر ہے, لیکن بنا کیسے ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, تو اب اصل ہمارے پاس یہ ماضی آ گیا, یہ مضارع آ گیا. کلیئر, بہت اچھا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے جو یہاں پر یہ اختر کا لفظ دیکھا یہ آپ کا فعل امر ہے, اور فعل امر کیسے بنتا ہے, فعل امر آپ کے مضارع کے صیغوں سے بنتا ہے, ماضی کے صیغوں سے نہیں بنتا. تو اس کا نمبر تو گیا اختارہ کا, اختارہ کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. یختارو کے ساتھ لینا دینا ہے, کیوں, کیونکہ یختارو سے ہی آپ کا اختر بنا ہے, تو ہم اسی کو لیتے ہیں, ہم اس کو نہیں لیتے, تو اس کو ابھی ہم چھوڑ دیتے ہیں, ہم لیتے ہیں یختارو کو. اب یختارو سے جب ہم گردان کریں گے, یختارو, یختارانی, یختارون, تختارو, پھر اس کے بعد آگے چل کے پھر جب چھٹے صیغے پر آئیں گے, یعنی اس کے جو حاضر کے صیغے پر آئیں گے, تو حاضر کا صیغہ ہمارا بنے گا تختارو. یہی بنے گا کہ نہیں بنے گا, کریکشن کیجئے گا, اگر میں غلط ہوں تو مجھے بتائیے گا. تختارو ہمارا حاضر کا صیغہ بن گیا. اب حاضر کے صیغے سے آپ کا فعل امر بنے گا. اب فعل امر جب آپ کو بنانا ہے تو اس کے لیے کچھ قواعد ہیں. قواعد کیا ہے کہ مضارع کو اخف کرنا ہے, یعنی
आपने इस तख्तारों में देखना है कि आखिर वाला जो रॉ है ये तो पेश वाला है, लेकिन इस पेश को हटाकर आपने सुकून देना है। तो तख्तारों से क्या बनेगा, तख्तारों से ये बनेगा ऐसे, ये बनेगा तख्तार। क्या बन गया, तख्तार बन गया। जब ये तख्तारों से तख्तार बन गया तो आपने क्या कर दिया, आपने आखिर वाले रॉ को साकिन कर दिया। अब मसला ये है कि इस रा साकिन से पहले अलिफ आ गया है। क्या आ गया है, अलिफ आ गया है। मसला है ना, ये मसला क्यों है, यहां पर होना नहीं चाहिए था, लेकिन मसला ये है कि ये अलिफ भी खाली है और ये रा भी खाली है। क्योंकि जब साकिन आता है ना, साकिन की डिमांड होती है कि उसका माकबल क्या होना चाहिए भाई, हरकत वाला होना चाहिए, मुतहर्रिक होना चाहिए। अब ये जो रा है ना, ये रा बेचारा बोलता है कि भाई मैं तो साकिन वाला हूं फेले अमर की वजह से, बनाने के लिहाज से, लेकिन मेरे पीछे जो आपने लफ्ज दे दिया है ना, ये बेचारा हरकत से खाली है। जब ये हरकत से खाली है तो ये रा कहता है भाई मेरे पीछे जो आता है ना, मेरे पीछे जो आने वाला हर्फ होता है, मैं उसको देखना चाहता हूं जबर की सूरत में, जेर की सूरत में, पेश की सूरत में। ठीक है ना, जैसे एक वालिद को अपने बच्चे से ये उम्मीद होती है मैं अपने बच्चे को डॉक्टर, इंजीनियर देखना चाहता हूं, मैं उसको बेरोजगार नहीं देखना चाहता, मैं उसको बेकार नहीं देखना चाहता। इसी तरीके से ये रा कहता है भाई ये जो पीछे अलिफ है मैं इसको हरकत वाला देखना चाहता हूं। लेकिन अब कायदे के एतबार से इसके ऊपर हरकत तो आएगी नहीं। क्यों, क्योंकि ये आपका अलिफ मद्दा है। यहां पर जब अलिफ मद्दा होता है ये हरकत से खाली होता है। अगर इसके ऊपर हरकत आ गई तो ये अलग से एक हमजा बनेगा, तो ये तो बनेगा तख्ता अरु। अगर जबल तख्ता अरु, तख्ता इरु, तख्ता उरु, तो ये लफ्ज ही बिगड़ जाएगा। तो अब हम क्या कहते हैं, अरबी ग्रामर बनाने वालों ने एक रूल बताया है कि भाई जब यहां पर दो खाली आ गए, अब इसमें से सबसे जो कमजोर है ना वो कौन सा है, हरफ इल्लत है। क्योंकि ये जो अलिफ यहां पर आया है ना, ये किसके बदले में आया है, ये यहां पर इस या के बदले में आया है, और या आपका हरफ इल्लत है, कमजोर हरफ है। तो ये कमजोर हरफ के बदले में आया था ना, तो हम बेहतर यही काम करते हैं, इस अलिफ को हम क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। जब हम इस अलिफ को मिटा देंगे तो ये क्या बनेगा, ये इस तरीके से, इस नीचे आइए, ये बनेगा ऐसे तख तर, ऐसे बन गया, यानी तख्तर। इस रा साकिन से पहले अब हमने डायरेक्ट इस ता को मिला दिया। क्यों, क्योंकि इस रा साकिन की डिमांड पीछे क्या थी, जबर की थी, यानी मुतहर्रिक की थी। कोई भी मुतहर्रिक हो तो ता को हमने जबर के साथ यहां पर लिखा, और ये रा खुश हो गया कि भाई हाँ चलिए अब मेरा तलफ़ुज़ हो गया, वरना मैं तो खाली लग रहा था अलिफ के साथ, क्योंकि अलिफ के पास अपनी कोई हरकत नहीं थी। और रा जब साकिन था तो इसकी डिमांड होती है माक़बल मुतहर्रिक की, तो ता हमने मुतहर्रिक ला दिया। इस अलिफ बेचारे को हमने क्या कर दिया, इस बेचारे को हमने क्या किया भाई, इसको हमने कुर्बान कर दिया। क्योंकि ईद में अब कुछ ही दिन है, बड़ी ईद आ रही है, तो हमने इसको पहले कुर्बान कर दिया आज की क्लास में। ठीक है, हाँ, तो इसको ज़िबा कर दिया भाई, कुर्बानी हो गई इसकी। तो अब ये बन गया तख्तर। क्या बन गया, तख्तर। तो अभी हमने एक ही चीज की थी, फेल अमर बनाने के लिए हमने आखिरी को क्या कर दिया था, अखफ किया था, यानी उसको हमने पेश से हमने उसको सुकून में कन्वर्ट किया था। क्लियर होगी बात। तो कमजोर अलिफ था यहां पर, इसको हटा दिया तो तख्तार से तख्तर बन गया। अब दूसरा काम फेल अमर बनाने के लिए क्या होता है कि अलामत मुजारे को हटा दिया जाता है। तो अलामत मुजारे हमारे पास यहां पर क्या है, ये ता है, तो इसको हटा देंगे। जब हम इसको हटा देंगे तो ये बनेगा कुछ ऐसा, ये बनेगा खा सुकून के साथ, ता के ऊपर जबर जबर। अगर हम इसको पढ़ना चाहें तो क्या पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहां पर खा सुकून के साथ शुरू हो रहा है, और मैंने अभी कहा कि साकिन की डिमांड होती है माक़बल मुतहर्रिक की। तो जब यहां पर यह पढ़ने में नहीं आएगा तो हम क्या करते हैं, फेल अमर बनाने के लिए हम हमजतुल वसल का इस्तेमाल करते हैं। तो हम हमजतुल वसल को लाएंगे और इस हमजतुल वसल के नीचे हम जेर देंगे। जेर क्यों देंगे, ये चीजें मैंने आपको बताई हैं, बताने की जरूरत नहीं है। और मैंने वो बाब भी बताया था, बाब नसरा करोमा से हो तो पेश हो, तो वरना उसके अलावा जो हो जेर हो, तो यहां पर जेर आ गई। ठीक है जी, तो ये बन गया इख्तर। क्या बन गया, इख्तर। अब आइए किताब की तरफ। किताब ने क्या कहा, इख्तर तू चुन, इख्तर तू चुन, यानी इसका मतलब है यू सिलेक्ट, तू चुन। किताब आपको कह रही है इख्तर तू चुन, क्या चुन, कलिमतन, एक कलमा। कोई कलमे का तर्जुमा यहां पर नहीं करेंगे, कर सकते हैं। कलिमतन का माना कोई कलमा भी है, एक कलमा भी है, लेकिन यहां पर हम एक कलमा कहेंगे। क्यों, क्योंकि कोई कलमा यहां पर नहीं कहा जा सकता। क्यों, क्योंकि यहां पर कलमात आपको दिए गए हैं, तो आपकी नजरों के सामने जब कलमात है ना, तो आप यहां पर नहीं कहेंगे कोई कलमा चुनो,
آپ کو کہا جائے گا اس میں سے ایک کلمہ چنو جو اس کے برابر ہو, جو اس کے ساتھ سوٹ کرتا ہو. کلیئر ہوگی بات؟ تو کہا جاتا ہے اختر, تو چن, یو سلیکٹ, کیا چن؟ کلمتن, ایک کلمہ, ایک کلمہ چن. اب کس میں سے ایک کلمہ چننا ہے؟ اب یہاں پر جو کلمتن ہے نا یہ آپ کا مفعول ہے. تو ایک کلمہ چن, کس میں سے؟ من القائمتی. قائمتی کا معنی ہوتا ہے لسٹ, قائمتی کا معنی ہوتا ہے فہرست, قائمتی کا معنی ہوتا ہے انڈیکس. ٹھیک ہے, تو ہم اس کا معنی فہرست بھی کر سکتے ہیں, اس کا معنی ہم لسٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ انگلش میں جس کو لسٹ کہتے ہیں نا, لسٹ, اور جس کو ہم فہرست بھی کہہ سکتے ہیں یا انڈیکس کہہ سکتے ہیں, یہ قائمہ کا معنی ہے. ٹھیک ہے نا, اس کا وہ ماضی مضارع نہیں دیکھنا کیونکہ یہ یہاں پر اسم کے معنی میں ہے. تو من القائمتی یعنی تو ایک کلمہ چن, من القائمتی با, کس میں سے؟ کس میں سے چن؟ یعنی فہرست با میں سے, فرام دی لسٹ با, یعنی با کی لسٹ میں سے. یہ اب با کی لسٹ ہمارے پاس کیا ہے؟ لذیذ, مکسور, ثقیل, مفتوح, مریض, حار. اس با لسٹ میں سے تو چن, اس با لسٹ میں سے تو چن. چننے کے لیے آپ کو حکم دیا گیا. اس کے بعد آگے آ رہا ہے تناسب الکلمہ التی فی القائمۃ الف. اب تناسب کا لفظ آ گیا, اب اس کو سمجھاتا ہوں. یہ یہاں پر پوری بات سمجھ میں آ گئی. اختر کیسے بنا تھا؟ چلے بھائی اس کو مٹا دیتا ہوں. اب ہمارے پاس جو کلمہ یہاں پر کتاب نے دیا ہے وہ ہے تناسب. اب اس کی ہم کھوج کرتے ہیں. تناسب جو ہے یہ آپ کا اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے نون سین اور با, نون سین اور با. دیکھیں میں نے آپ کو وزن دے دیا, مادہ دے دیا, اور میں آپ کو باب بھی جب دوں گا نا تو آپ کو بنانا کوئی مشکل نہیں ہے. یہ باب مفاعلہ سے آتا ہے, باب مفاعلہ, مفاعلہ, مفاعلتن, اس طریقے سے. تو جب یہ باب مفاعلہ سے آئے گا تو اس کا ماضی مضارع کیسے بنے گا؟ فاعل یفاعل مفاعلتن, اس طریقے سے آتا ہے نا. تو یہ باب مفاعلہ سے جب ہے تو یہ بنے گا فاعل یفاعل, یفاعل. اب دیکھیں میں نے آپ کو پیٹرن دے دیا, یہ ماضی ہے یہ مضارع ہے, تو ڈالو نون سین با اس پر, تو یہ بنے گا ناسب یناسب, ناسب یناسب. اب دیکھیں اس میں کوئی چینج نہیں ہوگی. ذرا بتاؤ کیوں نہیں ہوگی؟ کیونکہ ہمارے مادے کے اندر کوئی حرف علت موجود نہیں ہے اور حمزہ بھی موجود نہیں ہے. تو یہ آپ کا غیر صحیح فعل نہیں ہے بلکہ آپ کا صحیح فعل ہے. جب یہ صحیح فعل ہے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. جس طریقے سے اختر میں تبدیلی ہوئی, اس یا کو ہم نے الف میں تبدیل کر دیا کیونکہ وہ آپ کا اجوف تھا. یہاں پر یہ ایسا کچھ نہیں ہے, غیر صحیح فعل نہیں ہے, تو یہاں پر دیکھیے کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ناسب یناسب مناسبتن, اس کا معنی ہوتا ہے مناسب, اس کا معنی ہوتا ہے مناسب, جس کو ہم دوسرا کہتے ہیں موضوع. موضوع کے ترجمے میں بھی اس کو ہم استعمال کرتے ہیں. یعنی جو موضوع ہو, جو مناسب ہو, یعنی جو ہم کہیں جو سوٹ کرتا ہو, جو صحیح ہو, آسان الفاظ میں. تو فاعل یفاعل کے پیٹرن پہ ناسب یناسب مناسبتن, مناسب. اب تناسب یہاں پر جو آیا ہے نا یہ تناسب, کیونکہ جب آپ کتاب میں دیکھتے ہیں وہاں پر یناسب نہیں ہے, وہاں پر تناسب ہے. وہاں پر آپ کا واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, جیسے یناسب, یناسبان, یناسبون, تناسب, تو وہاں پر تناسب ہے کتاب کے اندر. تو یہ آپ کا واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے اور یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. تو یہاں پر کتاب میں واحد مؤنث غائب کا صیغہ استعمال ہوا ہے. کیوں ہوا ہے؟ اس لیے کہ کلمہ جو ہے وہ لفظ, یعنی اس کے اندر جو پیچھے ہے نا کلمہ, گول تا کے ساتھ ہے نا, مؤنث ہے, اسی وجہ سے یہاں پر تناسب کا لفظ استعمال کیا گیا, مؤنث. یہ بات آپ کو معلوم ہے, آپ نے پیچھے پڑھی ہے. یعنی اس لیے کہ کلمہ وہ لفظ جو کہ مناسب ہو, تناسب الکلمۃ, اس کلمے کے مناسب ہو, التی جو کہ فی القائمۃ الف, التی جو کہ فی القائمۃ جو کہ لسٹ الف میں ہے. کلیئر ہوگی بات؟ تو یہ پورا میں نے آپ کو یہ ہیڈنگ پہلے سمجھا دی, اب انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے. اب آئیے اس کی طرف. اختر کلمۃ من القائمۃ با, تو چن. کتاب کہہ رہی ہے تمہیں, پڑھنے والے کو. اگر میں اس کتاب کو پڑھوں گا, یہ کتاب مجھے کیا کہہ رہی ہے؟ ارے بھائی عاقب تو لسٹ با میں سے ایک کلمہ چن. اختر, تو چن, اے عاقب تو چن, کلمتن, ایک کلمہ, من القائمۃ, کس لسٹ میں سے؟ من القائمۃ با, اس با والی لسٹ میں سے کوئی ایک کیا چن؟ ایک لفظ چن, ایک کلمہ چن. تناسب الکلمہ, جو مناسب ہو, الکلمہ,
جو मुनासिब कलमा हो अल्लती फिल क़ाइमती अलिफ, जो कि किस में से हो, जो लिस्ट अलिफ में से हो. Select the word from the list ba that suits the word which is in the alif, which is in the list alif. Select the word या you select the word min al qaimati ba from the list ba tunasibul kalima that suits the word allati fil qaima alif which is in the alif, which is in the list alif. क्लियर होगी बात. तो अब हमने क्या करना है भाई, ये हमने समझ ली. हमें अब आसान अल्फाज में ये कहा जा रहा है कि भाई ऐसा करो, बा वाली लिस्ट में से कोई ऐसा कलमा चुनो जो इसके मुकाबले में हो. जैसे अब कैसे मुकाबले में होगा, अत्तालिबु लजीजुन, तालिब इल्म मजेदार है. तालिब इल्म मजेदार नहीं होगा, खाने की चीज मजेदार होगी, तो ये सूट नहीं कर रहा. तालिब के साथ क्या ये होगा, यहां पर है मकसूरुन, सकीलुन, मफतूहुन, मरीजुन, हारुन. तालिब इल्म गर्म भी नहीं हो सकता, मरीज हो सकता है, क्योंकि तालिब इल्म अगर बीमार है तो छुट्टी पे चला जाएगा. तो हम इस मरीजुन को इस तालिब इल्म के साथ जोड़ेंगे, तो हम इसको सूट करेंगे इस तालिब के साथ. तो ये बन गया अत्तालिबु मरीदुन. और यहां पर देखिए तमाम के तमाम आपके तनवीन के साथ है, ये तमाम की तमाम खबरें हैं और ये तमाम की तमाम मुब्तदा है. तो ये मुब्तदा खबर इस तरीके से एक जुमला बनेगा. तालिब इल्म मरीज है, बीमार है. उसके बाद अद्दुकान, दुकान जो है ना ये या तो बंद होती है या खुली होती है, तो इसके मुकाबले में यहां पर आएगा अद्दुकानु मफ्तूहुन, दुकान खुली है, दुकान खुली है, द शॉप इज ओपन. अत्तुफाहु हारुन, सेब गर्म है, नहीं. सेब भारी है, नहीं. सेब टूटा है, नहीं. सेब लजीज है, हां. ये बनेगा अत्तुफाहु लजीजुन, यानी सेब मजेदार है. अलमाउ मकसूरुन, पानी टूटा है, मैच नहीं हो रहा. अलमाउ सकीलुन, पानी भारी है, मैच नहीं हो रहा. अलमाउ हारुन, पानी गर्म है, ये मैच हो सकता है, क्योंकि पानी गर्म भी होता है, ठंडा भी होता है. अल हजरु लजीजुन, पत्थर मजेदार है, नहीं. अल हजरु मकसूरुन, पत्थर टूटा हुआ है, नहीं. वो भी कर सकते हैं. अल हजरु सकीलुन, लेकिन पत्थर की एक सिफत है कि वो भारी होता है, पत्थर भारी होता है, तो अल हजरु सकीलुन, पत्थर भारी है. ठीक है जी, द स्टोन इज हैवी. अल कलमु लजीजुन, अच्छा है, नहीं. हारुन गर्म है, बीमार है, कलम नहीं. मरीज है, कलम नहीं. खुला है, कलम नहीं. भारी है, कलम नहीं. अल कलमु मकसूरुन, कलम टूटा है. तो देखिए अब हमने लिस्ट बा में से ऐसे लफ्ज का इंतखाब किया जो मैच कर रहा था लिस्ट ए से, और हमारी ये तमरीन हल हो गई. इज दैट क्लियर? बहुत अच्छा. अब देखिए यहां पर अल कलिमातु अल जदीदतु, नए कलमात, न्यू वर्ड्स. हुलवुन मीठा, मरीजुन मरीज, अद्दुकानु दुकान, गनीयुन मालदार, तवीलुन लंबा, फकीरुन गरीब, कसीरुन छोटा, तुफाहु सेब एप्पल. तो ये अल्फाज आपको दिए गए हैं, ये वोकैबुलरी के तौर पर आपने याद करने हैं ताकि आप इनसे जुमले बना सकें. क्लियर होगी बात? बहुत अच्छा. तो चलिए भाई पेज पहला खत्म हो गया. अब आइए आगे. उसके बाद पेज नंबर हमारे पास आता है 19. यह है पेज नंबर 19. देखिए पेज नंबर 19 बिल्कुल आसान है भाई. ये है अल हुरूफुल कमरियतु वल हुरूफु शमसियतु, यानी वो हरूफ जिनमें अलिफ लाम का लाम वाज़े पढ़ा जाता है, ये आपके कमरी होते हैं. किस तरीके से देखिए, हरूफ कमरी वाले यहां पर हैं 14 हरूफ और हरूफ शमसी वाले यहां पर 14 हरूफ है. तो टोटल हमारे पास जो हरूफ तहजी हैं उनकी तादाद 28 है. ठीक है जी. अगर हमजा और अलिफ को एक साथ ही मिलाया जाए तो 28 है, वरना 29 की तादाद बनती है. तो 28 है, बहरहाल इस पर इजमा है. तो हरूफ कमरिया वाले ये हैं और हरूफ शमसिया वाले ये हैं. अब इसको कैसे समझेंगे? देखिए हरूफ कमरिया में क्या होता है, वो हरूफ जिनमें अलिफ लाम का लाम वाज़ेह पढ़ा जाता है, ये कमरी हरूफ होते हैं. मिसाल के तौर पर आप पढ़ेंगे, देखो यहां पर लिखा है बैतु, इस पर अलिफ लाम लगाएंगे तो ये बनेगा अल बैतु, तो हमने अल लाम को पढ़ा. इसी तरीके से यहां पर लिखा होगा कुरआनु, तो आप लिखेंगे अल कुरआनु, तो लाम को पढ़ा. ठीक है. अब अगर इस अलिफ लाम से पहले भी कोई हो हरूफ कमरी के अंदर, फॉर एग्जाम्पल अगर हो फी, क्या हो? फी. ठीक है. चलिए मैं इसको सेकंड पेज पे यहां पर लिख देता हूं, आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा. जैसे हमने यहां पर लिखा अल बैतु अल कुरआनु,
جب آپ اس کو پڑھیں گے نا ان الفاظ کو تو آپ نے ہر ایک لفظ کو پڑھنا ہے. جیسے القرآن، البیت، الف لام کو بھی پڑھنا ہے. لیکن اگر اس سے پہلے کوئی حرف جیسے اگر آ گیا فی اور یہاں پر آ گیا من، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اس فی کو براہ راست لام سے ملائیں گے، اس الف کو ڈراپ کریں گے. من کو براہ راست لام سے ملائیں گے، الف کو ڈراپ کریں گے. تو اس صورت میں بھی لام پڑھا جائے گا. لیکن اگر پہلے کچھ نہ ہو، پڑھنا چاہیں تو ہر ایک لفظ کو پڑھنا ہے. حمزہ کو بھی پڑھنا ہے، لام کو بھی پڑھنا ہے، با کو بھی، یا کو بھی، تا کو بھی. حمزہ کو، لام کو، قاف کو، را کو، الف کو، نون کو، ہر ایک کو پڑھنا ہے. اگر الف لام سے پہلے کوئی ہو، حروف قمری کی بات کر رہے ہیں اور آپ نے حروف قمری کو یاد کرنا ہے، اور حروف قمری کو یاد کرنے کا ایک آسان سا میں نے وہ ایک مجموعہ آپ کو دیا تھا پچھلی کلاس میں، وہ تھا حق کا غم عجب خوف ہے. ہا، قاف، کاف، الف، غین، میم، عین، جیم، با، خا، واو، فا، ہا اور یا، یہ آپ کے حروف قمری ہیں. یہاں پر لام کے بعد با آ رہا ہے، تو کیا یہاں پر با آ رہا ہے کہیں پر؟ بالکل آ رہا ہے. یہ با آ گیا تو یہ آپ کا قمری حرف ہے، قمری حروف ہے. یہاں پر قاف ہے، قاف کہاں پر؟ یہ ہے قاف. اسی طریقے سے آپ بہت سارے، جیسے یہاں پر واو ہے نا، اس واو سے ہم بنائیں گے الوجہ، الوجہ. تو من لگائیں گے، من الوجہ. ٹھیک ہے، تو من القرآن، من الوجہ، تو اس نون کو لام کے ساتھ ملائیں گے، الف کو نہیں پڑھا جائے گا. تو یہ ہے حروف قمری، ان کو آپ نے یاد کرنا ہے. آپ جب حروف قمری کو یاد کریں گے سیکوینس میں یاد کریں. جیسے پہلے آتا ہے حمزہ، با، جیم، ہا، خا، عین، غین، فا، قاف، کاف، میم، ہا، واو، یا. اس طریقے سے سیکوینس میں یاد کریں گے، یہ آسان ہے. یا اگر یہ یاد کریں گے حق کا غم عجب خوف ہے، یہ جو میں نے ابھی حروف پڑھے یہ سارے اس کے اندر جمع ہے. یہ اگر یاد ہو گئے، ان کے علاوہ جتنے ہوں گے وہ خود بخود آپ کے شمسی ہوں گے. کلیئر ہوگی بات؟ تو یہ ہو گیا حروف قمریہ. حروف شمسی میں کیا ہوتا ہے؟ وہ حروف جن میں الف لام کا لام پڑھا نہیں جاتا بلکہ اگلے حرف میں ادغام ہو جاتا ہے. کیسے؟ آپ اس کو دیکھ لیجئے. جیسے یہ جو ہم نے یہاں پر اشعار لکھے تھے، یہاں پر حق کا غم عجب خوف ہے. ٹھیک ہے، اس میں دیکھیے کہیں پر تا نظر آ رہا ہے، تا نظر آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کی شمسی ہے. تو ہم یہاں پر لکھیں گے تا، ثا، دال، ذال، اور کیا اس کے اندر نہیں ہے؟ را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، یہ اس کے اندر نہیں ہے. طا، وا، لام، نون، یہ اس کے اندر نہیں ہے. اگر اس کے اندر آپ کو اوپر اشعار کے اندر یہ ملتے ہیں نا کہیں پر، تو ہم غلطی کر رہے ہیں. یہ تمام حروف آپ پہلے پڑھ کر دیکھیں، اگر یہ اس کے اندر کہیں میچ ہو رہے ہیں تو یہ بھی پھر قمری ہوں گے. اگر نہیں ہو رہے ہیں تو یہ آپ کے شمسی حروف ہیں، اور یہ اگر یاد ہو گیا حق کا غم عجب خوف ہے تو یہ آپ کے قمری ہیں. اب حروف شمسیہ میں کیا ہوتا ہے؟ جب بھی ان حروف سے کوئی لفظ آپ کا شروع ہو رہا ہو، کوئی بھی، مثال کے طور پر ہم نے کتاب میں ہی جیسے دیکھا تھا، کتاب میں ہم دال سے دیکھیں گے، ہم یہاں پر لکھیں گے دی کو. کیا لکھیں گے؟ دی کو. ٹھیک ہے نا، مرغ کو کہا جاتا ہے. یہاں ہم لکھیں گے رسولو. میں تنوین کے بغیر لکھ رہا ہوں کیونکہ الف لام اس پر داخل کرنا ہے. دی کو رسولو. اس میں شروع میں دال آیا، اس میں شروع میں را آیا. بتاؤ بھائی حروف قمری سے شروع ہوا یا حروف شمسی سے شروع ہوا؟ کیونکہ دال یہاں پر شمسی حرف میں ہے، شمسی حرف ہے، را یہاں پر شمسی حرف ہے. تو جب یہ شمسی ہے تو اس پر جب ہم الف لام ایز اٹ از داخل کریں گے، جیسے ہم یہاں پہ لکھیں گے الدیکو الرسول، تو ہم اس کو الدیکو اور الرسول نہیں پڑھیں گے. اس میں کیا ہوتا ہے؟ حروف قمری میں لام پڑھا جاتا ہے ہر حال میں، چاہے شروعات کی جائے چاہے پیچھے سے ملایا جائے. لیکن یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پر جب شروعات ہوتی ہے حمزہ سے تو اس لام کو نہیں پڑھا جاتا، اور جب ملایا جاتا ہے تو الف لام دونوں کو نہیں پڑھا جاتا. ٹھیک ہے جی. جیسے یہاں پر الف لام ہے، ہم اس کو پڑھیں گے الدی کو نہیں، ہم اس کو پڑھیں گے ادی کو، کیونکہ یہاں پر لام جو ہے نا وہ مدغم ہو جاتا ہے آگے دال میں، اور جب یہ مدغم ہو جاتا ہے، اور مدغم کے لیے ایک سمبل ضروری ہوتا ہے شد والا، تو دال کے اوپر ہم ایک شد دیتے ہیں. اسی طریقے سے الرسول نہیں ہے، الرسول ہے، تو اس را کے اوپر بھی ہم شد لگا دیتے ہیں، تو یہ بنتا ہے الرسول. اسی طریقے سے کہیں پر اگر ہوتا ہے
सलातु, ठीक है ना, सलातु, हम इसको सलातु पढ़ेंगे। लेकिन अगर हम अलिफ लाम लगाते हैं, अब सौद इसके अंदर आता है कहीं पर, ये आ गया सौद, शमसी हरफ है, तो हम पढ़ेंगे अस्सलातु। आज़ान में पढ़ते हैं ना अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, तो हम इस हमजा को सौद से मिलाते हैं। तो जब हमने सौद को पढ़ा, लाम को इसके अंदर मुदगम कर दिया, सौद के ऊपर चद लगा देते हैं। ये आपको खुद लगानी पड़ती है, ठीक है ना। इसी तरीके से ज़ोहर की नमाज है, ज़ो हा और रा, ज़ोहर, ठीक है ना, ज़ोहर, ठीक है। आप ज़ोहर, आप यहां पर अलिफ लाम लगाएंगे, इसके ऊपर ज़ोहर लगाएंगे, तो ये आपका क्या बन गया, अज़्ज़ुहर, क्या बन गया, अज़्ज़ुहरु, इस तरीके से। क्लियर होगी बात। तो ये हो गया इस तरीके से। अब अगर हम इस अलिफ लाम से पहले कुछ लाएंगे ना, तो इस अलिफ लाम दोनों को नहीं पढ़ा जाएगा। मिसाल के तौर पर हम यहां पर लिखेंगे वाव ज़बर वा, आप अगर इसको पढ़ेंगे तो आप इसको नहीं पढ़ेंगे वल्दी को, आप इस वाव को इस दाल के साथ मिलाएंगे, इस अलिफ लाम को छोड़ दिया जाएगा, तो ये बनेगा वद्दी को। मिसाल के तौर पर कहीं पर है तीन, तीनु, अब ता आ गया और ता आपका शमसी हरफ है, इस पर मैंने अलिफ लाम दाखिल कर दिया, तो ये बन गया अत्तीनु। क्या बन गया, अत्तीनु बन गया। तो हमने इस हमजा को पढ़ा, इस लाम को नहीं पढ़ा। लेकिन अगर इस अलिफ लाम से पहले कुछ आ जाए, जैसे वाव आता है कुरान के अंदर, तो हम क्या पढ़ते हैं, हम नहीं पढ़ते हैं वल्तीनु, या हम नहीं पढ़ते हैं वअल्तीनु, हम पढ़ते हैं वाव ता ज़ेर वित, वाव ता ज़बर वत, ता या ज़ेर ती, तो ये बनता है वत्तीनु। तो अलिफ लाम को नहीं पढ़ा जाता। वत्तीनी वज़्ज़ैतून, फिर आगे अज़्ज़ैतून भी आता है जा से, वो भी शमसी है। क्लियर होगी बात। तो इस तरीके से आप इंशाअल्लाह ये तमाम चीज़ें देखेंगे। तो इसी तरीके से ये किताब के अंदर आप देखेंगे, जैसे अल अबु अत्ताजिरु, यहाँ पर आप लाम को पढ़ रहे हैं, यहाँ पर नहीं पढ़ रहे। अल बाबु, अल लाम को पढ़ रहे हैं, अथौबु सा को, अल जन्नतु अद्दीको, अल हिमारु अज़हबु, अल खबर अल खुब्जु अर्रजुलु, अल आइनु अज़्ज़हरतु, अल गदाउ अस्समकु। तो इस तरीके से आप इंशाअल्लाह ये तमाम चीज़ें पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह कोई मुश्किल नहीं होगी। तो ये बिल्कुल आसान है, ठीक है। तो ये आपके आगे हुरूफ शमसी और कमरी। चलिए, इसके बाद हमारा एक लास्ट पेज रहता है, उसका भी कुछ यहाँ पर दिया गया है तमरीन, इसको इंशाल्लाह देख लेते हैं साथ ही साथ। अच्छा देखिए, इसमें भी क्या आ रहा है, इक़रा इल कलिमातिल आतिया वक्तुबहा मुराइयन क़वाइदा नुत्क़िल हुरूफ़िल क़मरिय्यति वश्शमसिय्यति। ठीक है, इस पर कोई ज़बर ज़ेर पेश नहीं है, लेकिन आपने जब अरबी ग्रामर पीछे पढ़ी होगी तो ये तमाम चीज़ें समझ में आ रही होंगी। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है इक़रा इल कलिमातिल आतियति वक्तुबहा मुराइयन क़वाइदा नुत्क़ि अल हुरूफ़ अल क़मरिय्यति वश्शमसिय्यति। ठीक है जी, इसका तर्जुमा क्या होगा, नीचे दिए गए कलमात को पढ़ो और उन्हें कमरी और शमसी हरूफ के कवायद का लिहाज रखते हुए। इक़रा इल कलिमातिल आतिया वक्तुबहा, यानी क्या कहा जा रहा है, नीचे दिए गए कलमात को पढ़ो। इक़रा इल कलिमात, पढ़ो कलमात को, आतिया नीचे जो दिए गए हैं, ये वाले कलमात जो नीचे दिए गए हैं, वक्तुबहा और लिखो, इनको लिखना भी है, पढ़ना ही नहीं है, लिखना भी है। ठीक है ना, मुराइयन क़वाइदा नुत्क़ुल हुरूफ़ अल क़मरिय्यति व शमसिय्यति, उन्हें कमरी हुरूफ यानी नुत्क़ नहीं, नुत्क़िल हुरूफ़, क़वाइदा नुत्क़िल हुरूफ़िल क़मरिय्यति व शमसिय्यति, यानी नीचे दिए गए कलमात को पढ़ो और उन्हें कमरी और शमसी हुरूफ के कवाइद का लिहाज रखते हुए लिखो भी। तो इंग्लिश में जैसे हम कहते हैं, रीड द फॉलोइंग वर्ड्स एंड राइट देम व्हाइल ऑब्जर्विंग द रूल्स ऑफ प्रोनाउंसिंग द मून लेटर्स एंड सन लेटर्स। इंग्लिश में आपको ज्यादा समझ में आएगा। रीड द फॉलोइंग वर्ड्स, इक़रा इल कलिमातिल आतिया, रीड द फॉलोइंग वर्ड्स वक्तुबहा एंड राइट देम मुराइयन क़वाइदा नुत्क़िल हुरूफ़िल क़मरिय्यति वश्शमसिय्या व्हाइल ऑब्जर्विंग द रूल्स ऑफ प्रोनाउंसिंग द अल हुरूफ़ुल क़मरिय्या, मून लेटर्स वश्शमसिय्या और सन लेटर्स। ठीक है, इक़रा पढ़ो, अल कलमात अल्फाज को, कलमात को, अल आतिया आने वाले या दर्ज झेल, फॉलोइंग जिसको हम कहते हैं, वक्तुबहा और उन्हें लिखो, एंड राइट देम, मुराइयन, मुराइयन का माना है लिहाज करते हुए, ऑब्जर्विंग, मुराइयन ऑब्जर्व करते हुए, क़वाइदा क़वाइद यानी रूल्स को, नुत्क़े, नुत्क़े का माना है तलफ़ुज़, अदायगी, प्रोनाउंसिएशन,
الحروف لیٹرز، القمریہ مون لیٹرز، والشمسیہ سن لیٹرز. تو یہ لفظی ترجمہ ہے. اب دیکھیے اس پر کوئی زبر زیر نہیں دی گئی ہے، یہ آپ کو خود سے لگانی ہے کیونکہ جب الف لام آتا ہے تو تنوین نہیں آتی، تو یہ بنے گا البیت گھر، اس میں اللام پڑھا گیا تو یہ آپ کا قمری ہے. الدیک مرغا روسٹر جسے ہم کہتے ہیں. المدرس ٹیچر. الباب اس میں لام کو پڑھا گیا تو یہ آپ کا قمری ہے. الطالب اسٹوڈنٹ یہ آپ کا شمسی ہے. السکر شوگر چینی یہ آپ کا شمسی ہے. الدفتر یہ بھی آپ کا نوٹ بک بھی آپ کا کیا ہے، یہ بھی آپ کا شمسی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد الاخ بھائی، الاخ لام پڑھا گیا تو قمری ہے. الرسول رسول میسنجر تو یہ کیا ہے بھائی، یہ بھی آپ کا شمسی ہے. الوجہ چہرہ فیس جس کو ہم کہتے ہیں، تو الوجہ یہاں پر آپ کا لام پڑھا گیا تو قمری ہے. الصدیق الصدیق لام کو نہیں پڑھا گیا، دوست فرینڈ کے معنی میں ہے تو یہاں پر یہ آپ کا الصدیق شمسی ہے. القرآن قرآن مجید، دا قرآن دا ہولی بک تو القرآن قمری. الصلاۃ الصلاۃ پریئر نماز تو یہاں پر کیا آتا ہے بھائی، الصلاۃ یہاں پر آپ کا شمسی ہے، صاد آ گیا اس کے اندر. الکعبۃ الکعبۃ کعبہ دا کعبہ، ٹھیک ہے، دا کعبہ دا ہاؤس آف اللہ. الرأس الرأس کہا جاتا ہے سر کو، ہیڈ کو کہا جاتا ہے. الرأس ٹھیک ہے جی. تو یہاں پر را کو پڑھا گیا، لام کو نہیں پڑھا گیا، الف حمزہ کو براہ راست را سے ملایا گیا تو یہ آپ کا شمسی ہے. الاصبع الاصبع کہا جاتا ہے انگلی کو، کیا کہا جاتا ہے، انگلی کو کہا جاتا ہے، فنگر کو کہا جاتا ہے تو یہاں پر الاصبع بھی آپ کا شمسی ہے. الصابون الصابون کہا جاتا ہے سوپ کو، صابن کو، تو جو صابن ہوتی ہے تو یہ بھی آپ کا جو ہے شمسی ہے کیونکہ حمزہ کو براہ راست صاد سے ملایا گیا. الظفر الظفر کہا جاتا ہے ناخن کو. الظفر کسے کہا جاتا ہے، نیل کو کہا جاتا ہے. ناخن جو ہوتا ہے نا، ہاں نیل کو کہا جاتا ہے. ایک ہوتا ہے کیل والا نیل، وہ نہیں، ناخن والا نیل. ٹھیک ہے. الفجر الفجر میں لام کو پڑھا گیا، فجر ہم کہتے ہیں ڈاؤن کو، ڈاؤن ٹھیک ہے نا، صبح کا جو وقت ہوتا ہے. الظہر ظہر کہا جاتا ہے جو دن کی نماز ہوتی ہے، جس کو ہم نون پریئر کہتے ہیں. اس کے بعد العصر یہ بھی قمری ہے، عصر کہا جاتا ہے آفٹر نون پریئر سوری، ٹھیک ہے، جو آفٹر نون کی جو نماز ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے المغرب مغرب کہا جاتا ہے سن سیٹ والی پریئر کو، جب سن سیٹ ہوتا ہے اس کے بعد مغرب شروع ہوتا ہے. تو اس کے بعد ہے العشاء جس کو ہم نائٹ پریئر کہتے ہیں، شام کا وقت، رات کا وقت، عشاء کا وقت. تو یہ دیکھیے الفجر الظہر العصر المغرب العشاء یہ تمام کے تمام قمری ہیں کیونکہ اس میں آپ دیکھیں گے فا نہیں، الظہر جو ہے نا یہ آپ کا قمری نہیں ہے، شمسی ہے. فا عین غین اور عین یہاں پر یہ آپ کے قمری ہیں. تو کلیئر ہوگی بات. تو الحمدللہ یہ جو الدرس الثالث تھا اس کو ہم نے الحمدللہ مکمل کر لیا. نیکسٹ والی کلاس میں ہم انشاءاللہ الدرس الرابع شروع کریں گے جس میں ہم انشاءاللہ حروف جارہ اور ضمائر کا بھی انشاءاللہ ذکر کریں گے انشاءاللہ. تو ساتھ ہی ساتھ پھر آگے بڑھتے چلے جائیں گے. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ لازمی شیئر کر لیجئے گا. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.